अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नमाज तहज्जुद की फ़जीलत बताऊंगा और नमाज तहज्जुद की कितने रकातें हैं उसके बारे में भी वज़ाहत करूंगा, और नमाज तहज्जुद कब पढ़ लेनी चाहिए मैं उसकी भी आपके सामने वज़ाहत करूंगा, और नमाज तहज्जुद का टाइम कब शुरू होता है और कहाँ तक होता है उसकी भी मैं आपके सामने वज़ाहत करूंगा। नमाज इशा के बाद और फजर सादिक से पहले इसके दरमियान में सोने के बाद जो नवाफिल पढ़े जाएं उनको नमाज तहज्जुद कहते हैं, और कम से कम इसकी 2 रकातें हैं। अगर आपने इशा की नमाज़ पढ़ ली और इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद आप सो गए, 9 बजे मसलन सो गए, आपकी आँख 9:30 बजे खुल गई, तो 9:30 बजे के बाद आप वज़ू करके नमाज तहज्जुद पढ़ सकते हैं, और इसकी कम से कम 2 रकातें हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी 8 रकातें हैं। इमाम आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तहक़ीक़ पर यानी 4-4 करके पढ़ना अफजल है। हुज़ूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह नमाज तहज्जुद फ़र्ज़ियत में शामिल थी, आपके ऊपर फ़र्ज़ थी, और आपकी उम्मत से उसकी फ़र्ज़ियत यानी मनसूख कर दी गई, और अभी ये नमाज तहज्जुद सुन्नत रह गई है, और जो भी पढ़ेगा तो उसको नमाज तहज्जुद सुन्नत करके पढ़ना पड़ेगी। नमाज तहज्जुद की फजीलत कुरान करीम में मुतअद्दिद मुकामात पर तहज्जुद पढ़ने वालों का तज़किरा फरमाया। 21वें पारे में सूरत सज्दा के दूसरे रुकू में इस तरह ज़िक्र फरमाया, ततजाफ़ा जुनूबुहुम अनिल मनाजी यदऊन रब्बहुम खौफन व तमअन व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून फला तअलम नफ्सुम मा उख़फ़िय लहुम मिन क़ुर्रति अयुनिन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। तर्जुमा इसका कंज़ुल ईमान से यह है, यानी शब में इनकी पहलू बिस्तरों से अलहदा होते हैं, नाराज़गी की खौफ और रहमत की तमामी अपने रब की इबादत करते हैं, और हमारी दी हुई दौलत से हमारी राह में खर्च करते हैं, तो आँखों को ठंडक पहुँचाने वाली नेमतें जो उनके वास्ते पोशीदा रखी गई हैं उनका किसी नफ्स को इल्म नहीं, हत्ता कि फरिश्ते भी उनसे ला इल्म हैं। हदीस में फरमाया गया कि अल्लाह ताला क़यामत में जब तमाम अव्वलीन व आखिरीन को जमा फरमाएगा तो मुनादी ऐसे आवाज़ से निदा करेगा जिनको तमाम मखलूक सुनेगी। अभी सबको मालूम हुआ जाता है कि आज मौला ताला के करम का ज़्यादा हकदार कौन है। फिर मुनादी वापस आकर कहेगा, वो हजरात खड़े हो जाएं जिनके पहलू शब में बिस्तर से अलहदा हो जाते थे, और ऐसे बंदे कम तादाद में होंगे। फिर लौट कर मुनादी आएगी और कहेगा, वह हजरात खड़े हो जाएं जो तंग दस्ती और बीमारी में अल्लाह ताला की बारगाह में आला दर्जे का शुक्रिया पेश करते थे, और ये भी कलील होंगे। फिर उन सब को जन्नत में ले जाएंगे, उनके बाद बाकी लोगों का हिसाब होगा। तफसीर किशाफ। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान सोते वक्त गुद्दी पर 3 गिरह लगा देता है, हर एक गिरह की जगह ये कलमा पढ़ कर दम करता है, अलैका लैलुन तवीलुन फरकुद। तर्जुमा, बड़ी रात पड़ी है, सोता रहा। बस अगर बंदा शब में बेदार हुआ और ज़िक्र इलाही किया तो एक गिरह खुल जाती है, फिर वज़ू किया तो दूसरी गिरह खुल जाती है, फिर नमाज पढ़ी तो तीसरी गिरह खिल जाती है, फिर सुबह को बंदा बिशाश होता है, और अगर शब में बेदार न हुआ तो कल्ब में अनकबाद और तबीयत कसलिमंद होती है। सरकार दारैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, तुम चाहते हो कि हालत हयात व ममात में, कब्रों में और कब्र से उठते वक्त क़यामत के दिन तुम पर अल्लाह की रहमत हो। रात में उठकर अपने रब को राज़ी करने के लिए नमाज पढ़ो। ए अबू हुरैरा, अपने घर के गोशों में नमाज पढ़ो तो तुम्हारे घर का नूर आसमान में पहुँचेगा, जैसे सितारों का नूर ज़मीन वालों को महसूस होता है। नेज़ फरमाया कि रात की नमाज इख्तियार करो कि ये तुमसे पहले नेक बंदों का तरीका है।
اور قرب الہی کا حصول ذریعہ ہے، گناہ معاف ہونے کا سبب ہے، اور بدن کی بیماریاں دور ہونے کے لیے موجب ہے، اور گناہوں سے روکنے والا ہے۔ سید انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اگر تم کسی سفر کا ارادہ کرو اس کے لیے سامان کرو گے؟ عرض کیا جی ہاں۔ فرمایا تو سفر قیامت کے لیے سامان کرنا زیادہ اہم ہے۔ ہم ایسی چیزیں تعلیم کر دیں جو اس دن تمہیں نفع پہنچائیں۔ عرض کیا میرے ماں باپ حضور پر قربان ہو، تعلیم فرمائیے۔ فرمایا سخت گرمی کے دن روزہ رکھا کرو، قیامت کی گرمی سے محفوظ ہونے کے لیے۔ شب کی تاریکی میں 2 رکعات پڑھا کرو، قبر کی وحشت دور ہونے کے واسطے۔ حج کیا کرو تاکہ تمہارے عظیم الشان کام بے حسن خوبی انجام پائیں۔ مسکین پر صدقہ کرو، اتنی طاقت نہ ہو تو اچھا کلمہ زبان سے نکالو، یہ بھی صدقہ کرنا ہے۔ یا بری بات کہنے سے زبان روکو، یہ بھی صدقہ کرنا ہے۔ اشرف انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ اس بندے پر رحم فرمائے جس نے شب میں اٹھ کر نماز پڑھی، پھر اپنی بیوی کو بیدار کیا، اس نے بھی نماز ادا کی، اور اگر بیوی انکار کرے تو اس کے چہرے پر پانی چھڑک دے۔ اسی طرح عورت کے لیے بھی دعا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ اس عورت پر رحم فرمائے جس نے شب میں بیدار ہو کر نماز پڑھی، پھر اپنے شوہر کو بیدار کیا، اس نے بھی نماز ادا کی، اور اگر شوہر انکار کرے تو عورت اس کے چہرے پر پانی چھڑک دے۔ یہ کیسے خوش نصیب ہیں وہ مرد عورت جو محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا مصداق بنے۔ حضور پنور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص کا تذکرہ کیا گیا جو رات بھر سویا یہاں تک صبح ہو گئی۔ فرمایا کہ یہ ایسا شخص ہے جس کے کان میں شیطان پیشاب کر گیا، جس کی وجہ سے شب کی برکتوں سے محروم رہا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم شب میں اس قدر قیام فرماتے کہ پائے مبارکہ متورم ہو کر پھٹ جاتے۔ ایک مرتبہ میں نے عرض کیا حضور اتنی تکلیف برداشت کیوں فرماتے ہیں کہ جب کہ اللہ تعالیٰ نے حضور کے صدقے میں حضور کے اگلے پچھلے تمام متعلقین کی لغزشیں اور ان کے گناہ معاف فرما دیے۔ فرمایا تو کیا میں بندہ شکر گزار نہ بنوں؟ یعنی شب بیداری، اور اس میں یہ سخت ترین ریاضت پروردگار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس احسان عظیم کا شکریہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک ہونے والے میرے تمام متوسلین کی لغزشوں اور خطاؤں کی مغفرت میری وجہ سے فرما دی۔ یوسف ابن مہران رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں زیر عرش ایک فرشتہ بشکل مرغ ہے جس کے پنجے موتیوں کے اور کانٹا سبز زمرد کا۔ جب رات کا پہلا تہائی حصہ گزر جاتا ہے تو اپنے بازو پھر پھڑا کر بولتا ہے اور کہتا ہے چاہیے کہ قیام کرنے والوں قائم ہو جاؤ، اور جب نصف رات گزر جاتی ہے تو پہلے کی طرح بازو پھر پھڑا کر کہتا ہے کہ تہجد پڑھنے والے اٹھ بیٹھیں، اور جب 2/3 رات گزر جاتی ہے تو پھر بازو پھڑ پھڑا کر کہتا ہے کہ چاہیے کہ نماز پڑھنے والے اٹھ جائیں۔ جب فجر طلوع ہوتی ہے تو بازو پھر پھڑا کر کہتا ہے غفلت والے اپنے گناہوں کے ساتھ اٹھ بیٹھیں۔ آیا العلوم میں یہ حدیث مبارک ذکر کی گئی ہے۔ اگر فجر سے پیشتر اٹھ کر معبود حقیقی کی جناب میں سربت سجود ہو جاتے ہیں اور استغفار کرتے ہیں تو اپنی رحمت سے مغفرت اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے، اور باقی اس کے اوپر گناہ نہیں رہتے۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو جس میں ہم نے تہجد کی برکتیں اور اس کی فضیلتیں وضاحت کے ساتھ بیان کی ہیں۔ اگر آپ ہماری اس ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک سنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو رات کے ٹائم میں نماز جو تہجد پڑھی جاتی ہے اس کی برکتوں کا جو مسئلہ ہے آپ کے علم میں آ جائے گا، اور آپ کے علم کے اندر اضافہ ہوگا، اور فضیلت اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔